बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमर रज़ा खान। और आपने तकरीर सुनी होगी डोनाल्ड ट्रंप की। ये तकरीर जो है एक हारे हुए जर्नैल की तकरीर ज़्यादा है, जो अपनी कौम को ये यकीन दिलाना चाहता है कि उसे जो मार पड़ी है वो असल में मुखालफ को पड़ी है। और वो जो उसने जो कुछ किया है और जिस तरह से उसका जराल्ड आर फोर्ड, अब्राहम लिंकन, F-35, F-18, F-16, F-15 वो तमाम जहाज़ MQ-9 भी शामिल कर लें और थार्ड और पेट्रियाट भी शामिल करें, ये तमाम जहाज़ जो हैं ये असल में ईरान की तोपों में कीड़े पड़े हैं और वो जंग जीत चुका है। जब इंसान हार जाता है तो फिर इस तरह के नारे वो अपने घर बैठकर बड़े ज़ोर शोर से लगा सकता है कि जंग मैंने जीती है और मैं ही इसको ख़त्म करूँगा, मैंने ईरान की वो ताकत न्यूक्लियर पावर भी ख़त्म कर दी। याद रखिएगा, जब पिछले साल जून में अब 12 रोज़ा जंग हुई थी तो उसमें भी यही दावा किया गया था कि आइंदा ईरान जो है न्यूक्लियर वार हेड नहीं बना पाएगा क्योंकि हमने उसकी क़ुव्वत ख़त्म कर दी। खैर, इस जंग में तो तमाम ईरान के मिसाइल ख़त्म कर दिए, ड्रोन्स के फैक्ट्री और गोदाम ख़त्म हो गए, तमाम बहरिया ख़त्म हो गई, तमाम फ़ज़ाइया ख़त्म हो गई। लेकिन ये इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात और ये इन तमाम ममालिक ने जो अमेरिका का साथ दे रहे थे, उन पर बमबारी मिसाइल किसने की है? ये क्या कोई पूछेगा ट्रंप से कि तुमने जो तकरीर में अपने आप को ये साबित किया है कि तुम जंग जीत चुके हो, तुम भाग रहे हो और यही तुम्हारी गलतफहमी है कि तुम भागते हुए भी ये नारे लगा रहे हो कि मैं जीत गया, मैं जीत गया, मैं जीत गया। तो आप भाई हार चुके हो, अमेरिका हार चुका, अमेरिका अपनी सुपर पावर होने की हैसियत हार चुका, अमेरिका अपना मिसाइल प्रोग्राम हार चुका, अमेरिका अपने ब्यूटीफुल आर्मेडाज अब्राहम लिंकन और जराल्ड R4 को हार चुका, अमेरिका अपने मिडल ईस्ट में तमाम फ़ौजी अड्डे हार चुका, अमेरिका इज़राइल समेत हार चुका। इज़राइल के मेयर्स 2-4 शहरों के मेयर्स जो हैं रोते हुए हमने देखे। तो क्या ये जंग जीत रहे थे? क्या हिजबुल्लाह ख़त्म हो गई? क्या ईरान में रजीम चेंज हो गई? क्या ईरान ने एटमी जो पावर है, न्यूक्लियर पावर जो है, उससे दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया? कोई एक भी मुतालबा जो अमेरिका इस जंग को शुरू करने से पहले कर रहा था, क्या ईरान ने पूरा किया? यकीनन आपका जवाब भी मेरी तरह इसी तरह नहीं होगा, क्योंकि ईरान ने भरपूर तरीके से अपना दिफा किया। ईरान ने बता दिया कि दुनिया में कोई दूसरी सुपर पावर नहीं हो सकती माँ सिवाय अल्लाह पर। जिनको अल्लाह पर कामिल यकीन होता है वो नारे नहीं लगाते, वो सीना सपर होते हैं। उन लोगों के सामने जो बातल का झंडा लेकर सामने आते हैं और फिर ललकारते हैं, उनका ललकारा ख़त्म कर दिया गया। उनके तमाम वो अड्डे जिनसे वो बैठकर पूरा मिडल ईस्ट कंट्रोल करते थे, आज खाली पड़े हैं। उनके फ़ौजी घरों और होटलों में पनाह ले रहे हैं। जो फ़ौजी हलाक और ज़ख्मी हुए, उनकी जगह पर नए फ़ौजी लाए जा रहे हैं। और हालत ये है कि आपने जो जॉर्ज W बुश नामी नया बहरी बेरा भेजा, उसमें रंगरूट साथ भेज दिए, जिनका अभी आर्मी ज्वाइन करके ट्रेनिंग भी मुकम्मल नहीं हुई थी, उनको भेज दिया गया ईरान के सामने। इस हालत में जब तुम्हारे तमाम मिसाइल जो हैं वो ख़त्म हो चुके, टोमाहाक मिसाइल ख़त्म हो चुका, तुम्हारे पास तुम्हारे इंटरसेप्टर्स ख़त्म हो चुके, तुम्हारे ड्रोन्स किसी काबिल नहीं छोड़े और तुम्हारे साथियों को चुन चुन कर ईरान ने निशाना बनाया। ऐसी सूरत में अगर तुम ये नारा लगाओ कि तुमने जंग जीत ली है और तुम इसको ये कहो कि अभी तुमने अपने मकासद हासिल कर लिए हैं और अब मैं वापस जाना चाहता हूँ, तो तुम्हें यहाँ से कोई वापस नहीं जाने देगा। मैंने बहुत अरसा पहले ये बात कही थी कि यह अपनी मर्ज़ी से है, जाएगा ईरान और चीन की मर्ज़ी से। चीन का जानबूझकर मैंने उस वक्त नाम लिया था क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पर चीन के मफादात को वैसे ही ज़द पहुँचाने की कोशिश की जाएगी जैसी ज़द वेनेज़ुएला को हासिल करते हुए पहुँची है। यानी चीन के लिए उसकी पावर, उसकी ऑयल जो है, उसको छीना जाएगा। और अब ये जो है मामला सामने खुलकर सामने आ गया है कि ईरान, चीन और रशिया की जो है पुष्टपनाही पर अमेरिका को मार रहा था। अमेरिकी तज्ज़ियाकार, अमेरिकी अखबारात, अमेरिकी मीडिया
چیخ چیخ کر ایک ہی بات کہتا ہے، حتیٰ کہ یورپین یونین کی نمائندہ خاتون نے بھی یہی بات کہی کہ ایران جس طرح سے ٹارگٹ کر رہا ہے امریکنز کو، یہ اکیلے ایران کا کام نہیں ہے، اس کو رشیا کی سپورٹ حاصل ہے۔ تو بی بی سپورٹ تو حاصل ہوگی جب آپ لوگ میناب پر ٹوما ہاک میزائل گرائیں گے اور 180 بچیوں کو ان کی اساتذہ سمیت شہید کریں گے، تو پھر آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک کیا جائے گا جب اتنے ممالک جن کی تعداد 13 یا 14 ہے، جس میں سے 12 جو ہیں وہ مسلمان ملک ہیں، افسوس کی بات ہے، وہ آپ کے ساتھ تھے اور آپ ایران پر حملہ آور تھے، اس وقت کیا آپ کو یہ ظلم نظر نہیں آتا تھا؟ ظلم آج آپ کو نظر آتا ہے کہ ایران نے اس وقت جواب دیا ہے اور اس سپر پاور کو جواب دیا ہے جو شاید اس گمان میں تھا کہ وہ دنیا کی نمبر 1 سپر پاور ہے۔ جنگ اس ماہ میں بند ہونی تھی، 2 ہفتے 3 ہفتے جاری رہتی تو مزید یہ خرابی کا باعث بنتی۔ اب اس سے نئے اعلانات سے یہ ضرور ظاہر ہو گیا ہے کہ امریکہ بری طرح اس جنگ میں ناکام ہوا ہے۔ امریکہ کی ناکامی سامنے دیوار پر لکھی نظر آتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو خطاب میں جو مرضی بات کریں، جو مرضی کہیں، یہ ان کی اپنی صوابدید پہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی تقریر کو اگر آپ نے بغور دیکھا ہے، سنا ہے، تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ ایک ہارے ہوئے جرنیل کی تقریر ہے جو اس گمنڈ میں تھا کہ اس کے پاس شاید ہاتھی ہیں، لیکن اس کو پتہ نہیں تھا کہ قدرت کی طرف سے آنے والی مدد سے ابابیل کی چونچ اور پنجوں میں جو سجیل ہوتے ہیں پتھر، وہ بھی اس کو کھایا ہوا بھس بنا دیتی ہیں۔ امریکہ اب اس دنیا میں ورلڈ آرڈر لاگو کرنے والا ملک نہیں رہے گا۔ کل میں نے یہ سرخی دی تھی کہ ایران کا نیو ورلڈ آرڈر چلے گا، تو یہ بالکل صحیح سرخی تھی، کیونکہ ایران نے ثابت کیا ہے کہ وہ ایک بڑی قوت کو ہرا سکتا ہے۔ دنیا انہی ممالک کی قدر کرتی ہے جو اپنی سے بڑی قوت کو شکست دینا جانتی ہے۔ جس طرح سے پاکستان نے اس پوری جنگ کے اندر اپنا کردار نبھایا ہے، تو اس کے پیچھے پاکستان کی وہ فورس ہے جس نے جنگ مئی 2025 میں اپنے سے 10 گنا بڑی قوت کو شکست فاش دی تھی۔ بین ایسا ہی ایران نے بھی کر دکھایا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ میں جذبہ جہاد اور شوق شہادت ہو تو آپ کو دوسرا کوئی ملک جو ہے وہ شکست نہیں دے سکتا۔ آپ ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ کامیابی ہے سامنے لکھی ہوئی نظر آتی ہے مجھے، بلکہ آج ٹرمپ کی تقریر سے کوئی زیادہ حیرت نہیں ہوئی۔ کیا اس نے اپنے ٹارگٹ حاصل کر لیے؟ 1 2 3 4 5 آپ ایک لسٹ بنا لیں، ٹک کرتے چلے جائیں کہ کیا اس میں سے کوئی ایک ٹارگٹ بھی جو ہے ٹرمپ نے پورا کر لیا؟ ہاں، اپنے ملک میں بیٹھے ایک ریکارڈڈ تقریر کے ذریعے آپ جو کہنا چاہتے ہیں کہیں، اس سے آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا، لیکن آپ جنگ ہار چکے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔